बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको खबर दें कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने बलूचिस्तान में कलअदम तहरीक तालिबान का दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा नाकाम बना दिया। ऑपरेशन के दौरान बलूचिस्तान के इलाके कमरदीन कारेज में छुपाया गया धमाका खेज मवाद बरामद कर लिया गया। कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने धमाका खेज मवाद कोयटा और यूब में दहशतगर्दी में इस्तेमाल करना था। धमाका खेज मवाद में 6 से 8 किलो के 8 बम बरामद किए गए। आईईडीज में तैयार होने वाला सामान से भरा थैला भी बरामद किया गया। थैले में रिमोट, डेटोनेटर्स, बॉल बेरिंग, तारें और दीगर सामान शामिल था। दहशतगर्दी में इस्तेमाल होने वाला सामान मुमकिना तौर पर हाल ही में अफगानिस्तान से पाकिस्तान लाया गया था। और भारतीय खुफिया एजेंसी का प्लान प्रोग्राम पावर प्ले में बेनकाब। भारतीय मीडिया ने पीडीएम के 25 अक्टूबर के जलसे के हवाले से पहले से ही प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है कि जलसे में किसी बड़े रहनुमा को टारगेट किया जा सकता है। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर कहते हैं सिक्योरिटी देना विफाक का काम है। विफाक अलर्ट भी जारी करती है। अगर धमकी का लेवल इतना हो कि पुलिस के अलावा फोर्सेस की जरूरत हो तो विफाक आगे आता है। सिक्योरिटी डिमांड सूबाई हुकूमत कर सकती है। इंटेलिजेंस एजेंसीज अक्सर ये करती हैं कि काउंटर प्रोपेगेंडा मूव्स करती हैं कि अगर कोई चीज प्लान की गई हो पहले से ही ग्राउंड तैयार करती हैं, और इसी तरह का ग्राउंड इंडियन मीडिया ने भी तैयार किया। 25 अक्टूबर पाकिस्तान में किसी बड़े नेता की हत्या हो सकती है। दरअसल 25 अक्टूबर को बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा में विपक्ष के गठबंधन की रैली होने जा रही है। इसी रैली में बड़ा आतंकी हमला करने की तैयारी है, जिसमें निशाने पर कोई बड़ा नेता होगा। क्वेटा को इसीलिए चुना गया है ताकि भारत और बलूच रजिस्टर्ड मूवमेंट के कार्डर को बदनाम किया जा सके। शायद ये हिंदुस्तानी एजेंसी रॉ का प्लान भी हो सकता है, तो मेन पाकिस्तान के किसी ऑपोजिशन के लीडर को टारगेट करके मजीद अनरेस्ट क्रिएट किया जाए। सिक्योरिटी की बात है, बिल्कुल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अलर्ट्स भी जारी करती है। फाक का किरदार यहाँ पे आ जाता है एडिशनल सिक्योरिटी देने का, कि अगर लेवल इतना रेज है कि पुलिस से ज़्यादा आपको पैरामिलिट्री फोर्सेस भी चाहिए तो वहाँ वफाक का आएगा। बाकी तो जो कन्वे करना है वो स्पेशल ब्रांच है तमाम प्रोविंसेस के अंदर, वो कन्वे करती हैं। उसके अलावा इंटेलिजेंस एजेंसीज भी जो अपना वो फीड करती हैं, वो वफाकी हुकूमत को भी होता है, हमें हमारी तरफ से भी फीड किया जाएगा। लेकिन जो प्रोविजन ऑफ सिक्योरिटी और किस हद तक सिक्योरिटी चाहेगी, वो जो डिमांड है वो जनरेट होगी फ्रॉम द प्रोविंशियल गवर्नमेंट। प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बलूचिस्तान गवर्नमेंट की है। वो क्या SOPs बनाते हैं ऑन ग्राउंड, उनको असिस्टेंस हासिल होती है इंटेलिजेंस एजेंसीज की, जहाँ पे ये भी बतलाया जाता है कि किस नौयत का थ्रेट है। भारत का प्रोपेगेंडा उरूज पर है। वफाकी वजीर अली जैदी ने ट्वीट में कहा कि काबिल अफसोस है भारतीय प्रोपेगेंडे को ईंधन पीडीएम के सर्कस से दिया। अली जैदी ने कहा कि पाकिस्तान के समाजी और मुआशी अशारिये मुस्बत रुझान जाहिर कर रहे हैं। ग़िज़ाई अजनास की मसनूई महंगाई पर काबू पा लिया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामज़न है। खैरपुर में कच्चे के इलाके में डाकुओं के खिलाफ पुलिस की बड़ी कार्रवाई। बात करेंगे, बाबू इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिएगा बाबू इस बारे में। देखें, ये SSP लाड़काना मसूद बंगश जो है, उनको ये इत्तला मिली थी कि लाड़काना और खैरपुर के दरमियान जो कच्चे का इलाका है, वहाँ डाकुओं के गिरोह जो है उन्होंने आके पनाह ली है। उस पर उन्होंने काम किया और काम करने के बाद यहाँ से 4 बख्तरबंद गाड़ियाँ और पुलिस की बड़ी नफरी लेकर जो है वो उसको रेकी करके वहाँ पहुँचे। सुबह सवेरे जो है ये मुकाबला हुआ, और मुकाबला जो अभी भी जारी है होते हुए इस वक्त तक जो है मसूद बंगश ने तस्दीक की कि 7 जो है डाकू वो मारे जा चुके हैं। उनमें रॉकेट लॉन्चर भी मिला है और कुछ गोले भी मिले हैं, क्लेशनकोव भी मिली है, और इनमें से अभी 3 से 4 डाकुओं की पहचान हुई है जो नारेजो ग्रुप के हैं, इकबाल नारेजो और मल्लन के हवाले से, जिनके ऊपर तकरीबन 10-10 लाख रुपए जो है जिंदा या मुर्दा गिरफ्तारी का इनाम था। बाकियों की इलाके के लोगों से जो है वो लाकर अभी पहचान कराई जाएगी, और जो इनके पास डेटा मौजूद था डाकुओं का, उससे उनको वेरीफाई कर रहे हैं जो तस्वीरें मौजूद थी, और मुकाबला भी जारी है। मजीद नफरी जो है वो तलब कर ली गई है, और इधर जो नौदेरों की तरफ से जो कच्चा निकलता है। बहुत शुक्रिया आपका बाबू इकबाल।
कराची में मस्कन चौरंगी पर धमाके की सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। फुटेज में देखा जा सकता है कि धमाका होते ही हर तरफ धुआं फैल गया। तहकीकात करने वाले इदारों ने गैस लीकेज की रिपोर्ट पर शुकूक व शुबहात जाहिर कर दिए हैं। धमाके का मुकदमा बैंक मैनेजर की मुद्दत में दर्ज कर लिया गया है। इमारत रहने के काबिल है या नहीं, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी मुतासरा इमारत का जायजा लेने के बाद फैसला करेगी। गुलशन इकबाल मस्कन चौरंगी पर इमारत में धमाके की तहकीकात जारी। सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। फुटेज में देखा जा सकता है कि धमाका होते ही हर तरफ धुआं ही धुआं फैल गया और इमारत के सुतून सड़क पर आ गिरे। गैस लीकेज करार देने पर तफ्तीशी इदारों ने तहफ्फुजात का इजहार किया है। खोज लगाने के लिए मजीद बारीक बीनी से तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। पुलिस और एसएसजीसी की टीमें फिर जाए हादसा का दौरा करेंगी। पुलिस ने धमाके का मुकदमा गुलशन इकबाल थाने में बैंक मैनेजर की मुद्दत में दर्ज कर लिया। मुकदमे में कत्ल बिल सबब और नुकसान पहुंचाने की दफात शामिल हैं। मुतासरा इमारत रिहाइश के काबिल है या नहीं, इस सिलसिले में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी मुतासरा इमारत का जायजा लेने के बाद फैसला करेगी। तहम इमारत का मुतासरा हिस्सा गिराने का फैसला किया गया है, जिसके लिए हैवी मशीनरी पहुँचा दी गई है। इस्लामाबाद लिए चले आपको, जहां पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। कमरे का दरवाज़ा तोड़कर उसमें एक होटल में लोग दाखिल हुए और कैप्टन सफदर साहब को गिरफ्तार किया। ये एक हकीकत है, इसको कोई झुठला नहीं सकता। जिस तरह से गिरफ्तारी अमल में आई वो बहुत से शक और शुबे पैदा करती है। हमने कल पुलिस स्टेशन आर्टिलरी मैदान में एक कराची के एक मुहिब वतन ने एफआईआर की दरख्वास्त दी है। 21 तारीख को अभी तक एफआईआर दर्ज नहीं हो सकी। ये भी एक हकीकत है, जो कैप्टन सफदर पर एफआईआर दर्ज हुई उसके हकायक भी आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहे हैं। सबसे बड़ी हकीकत ये है कि सिंध के आईजी पुलिस को सुबह के 2 और 4 बजे के दरमियान अगवा करके उनको जो मुकामी दफ्तर था इंटर सर्विस इंटेलिजेंस के, वहाँ पर ले जाया गया और एफआईआर दर्ज करने का प्रेशर डाला गया। अब ये सारा मामला कैसे हुआ, क्यों हुआ, उसके बाद सिंध की पुलिस चली गई, छुट्टी की दरख्वास्त दे दी। घर का मुआसरा करने वाले पाकिस्तान रेंजर के सिपाही और अफसरान थे। ये दोनों महकमे, पाकिस्तान रेंजर सिंध और इंटर सर्विस इंटेलिजेंस जो हैं, ये वफाकी हुकूमत के इदारे हैं। ये जो रेंजर्स हैं ये इंटीरियर मिनिस्ट्री को रिपोर्ट करते हैं और जो इंटर सर्विस इंटेलिजेंस है ये प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट करता है। यानी वफाक जो है वो सूबे पर हमलावर हुआ, ये एक हकीकत है। और बदनसीबी की बात यह है कि इस सारे वाक़े की एफआईआर भी आईजी साहब दर्ज कराने से कासिर हैं, क्योंकि ये किस तरह एक 22 ग्रेड का अफसर कहे जिसकी सूबे की पुलिस उसके मातहत हो, वो किस तरह ये कह सकता है कि मुझे अगवा कर लिया गया। अगर वो अगवा कर लिया जाता है तो फिर उस सूबे में, उस मुल्क में कौन महफूज है। ये बड़ी संगीन बातें हैं, ये मामूली बातें नहीं हैं, ये सियासत की बातें नहीं हैं, ये उन हालात की बातें हैं जो आज हमारे मुल्क में रूनुमा हो रहे हैं।
اس پر طریقہ تو یہ تھا کہ وزیر اعظم صاحب صوبے کے چیف منسٹر کو سے رابطہ کرتے، ان کو اشور کرتے کہ جو واقعہ ہوا ہے ہم اس کی تفتیش کریں گے، ہم سزا دیں گے جو لوگ ملوث ہوئے ہیں۔ کوئی ٹیلی فون نہیں آیا، چیف منسٹر صاحب نے پریس کانفرنس کی، کوئی رابطہ نہیں ہوا۔ بلاول بھٹو صاحب نے پریس کانفرنس کی، اور چونکہ کوئی رابطہ نہیں تھا، اور ان دونوں اداروں کے اعلیٰ افسران جو ہیں وہ پاکستان فوج سے ڈیپوٹیشن پر آتے ہیں، پاکستان رینجر سندھ کے بھی اور انٹر سروس انٹیلیجنس کے بھی، تو بلاول صاحب نے درخواست کی، کیونکہ وفاقی حکومت سے رابطہ نہیں تھا، چیف آف آرمی اسٹاف سے اور ڈی جی انٹر سروس انٹیلیجنس سے، کہ آپ اس معاملے کی تفتیش کریں۔ انہوں نے وعدہ کیا کہ 10 دن میں تفتیش ہوگی، اور اس کے بعد پولیس نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے ہم 10 دن انتظار کر لیں گے۔ اب مسئلہ یہ ہے، آئی جی پولیس جو ہیں یہ 22 گریڈ کے افسر ہیں، ڈی جی انٹر سروس انٹیلیجنس بھی 22 گریڈ کے افسر ہیں، ڈی جی رینجرز 21 گریڈ کے افسر ہیں، سارے وفاقی حکومت کے افسر ہیں۔ اب قانون کے تحت، اس آرمی ایکٹ کے تحت چیف آف آرمی اسٹاف تفتیش کر سکتے ہیں اپنے افسران کی، یعنی جو ڈی جی انٹیلیجنس ہیں اور ڈی جی پاکستان رینجر ہیں، ان کے افسران کی، کہ انہوں نے کوئی غلط کام تو نہیں کیا۔ آرمی ایکٹ میں لافل کمانڈ کو ڈیفائن کیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے اصغر خان کیس میں ان لافل کمانڈ کی بھی ڈیفینیشن دے دی ہے، اور سپریم کورٹ نے یہ کہا تھا کہ جتنا ضروری لافل کمانڈ پہ ایکشن لینا ہوتا ہے، اتنا ہی ضروری افسر کے لیے ان لافل کمانڈ کو اوبے نہ کرنے کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اور یہ فیصلہ کہ لافل کمانڈ کیا ہے اور ان لافل کمانڈ کیا ہے، یہ سبارڈینیٹ افسر پہ چھوڑ دیا گیا ہے۔ اب جب چیف آف آرمی اسٹاف آرمی کے ذریعے تفتیش کریں گے تو وہ صرف اس حد تک تفتیش ہو سکتی ہے کہ کیا کوئی لافل کمانڈ دی گئی تھی یا کوئی ان لافل کمانڈ تھی، اس پر متعلقہ افسران نے صحیح عمل کیا یا نہیں کیا۔ وہ جو واقعہ ہوٹل کے توڑنے کا ہے، اس کی تفتیش ان کے دائرہ اختیار میں نہیں ہے۔ وہ تفتیش ہونا ضروری ہے کہ چادر اور چار دیواری کا تحفظ جو تھا اس کو کس نے پامال کیا، کیوں پامال کیا۔ اور آپ جب اس سارے واقعے کو دیکھتے ہیں تو ایک بڑا خوفناک پہلو نظر آتا ہے کہ وفاقی اداروں نے صوبے کے سب سے بڑے پولیس افسر کو رات کے اندھیرے میں اغوا کیا، ان سے ایف آئی آر درج کروائی، اس لیے درج کروائی کہ صبح کے 7 بجے جا کے مریم نواز کے ہوٹل کا کمرہ توڑ کر چادر اور چار دیواری کو پامال کر کے وہ عمل کر سکے۔ جس ملک میں افسران، اعلیٰ افسران کو اغوا کیا جائے کہ چادر اور چار دیواری کا پامال کیا جائے، وہاں کون شخص محفوظ کرے گا، اپنے آپ کو محفوظ تصور کرے گا؟ وہاں کس کی عزت رہ جائے گی؟ اس ملک کا نظام کھوکھلا ہو جاتا ہے۔ اور بات یہاں تک نہیں رکتی، صوبے کی جو اتھارٹی تھی، جو صوبے کا کانسٹیٹیوشنل سٹیٹس ہے، اس کو بھی پامال کیا گیا۔ بات کی ساری ذمہ داری اس ملک کے وزیر اعظم پر آتی ہے، مکمل ذمہ داری وزیر اعظم کی ہے۔ دونوں ادارے، انٹر سروس انٹیلیجنس اور پاکستان رینجر سندھ، وزیر اعظم کو رپورٹ کرتے ہیں۔ وزیر اعظم خود بات نہیں کرتا اداروں سے،
اس کا سیکرٹری بات کرتا ہے, ہمارا وزیر اعظم خود بھی کر سکتا ہے, لیکن کسی نے انسٹرکشنز دی ہیں ان دو اداروں کو, وہ شخص صرف اور صرف ملک کا وزیر اعظم ہو سکتا ہے, کوئی اور انسٹرکشن نہیں دے سکتا. یہ ادارے کسی اور کے تابع نہیں ہیں. ان اداروں کے افسران اپنی کمانڈز لیتے ہیں, اپنی انسٹرکشنز لیتے ہیں, آرڈرز لیتے ہیں اس ملک کے وزیر اعظم سے. یہ اس سارے معاملے کی حقیقت ہے, اور یہ واضح حقیقت ہے کہ اس ملک کے وزیر اعظم نے حکم دیا کہ چادر اور چار دیواری کے تحفظ کو پامال کیا جائے, اور اس نے وفاقی ادارے استعمال کیے. اس نے وہ وفاقی ادارے استعمال کیے جن کے اعلیٰ ترین افسران اور دیگر افسران بھی پاکستان فوج سے ہیں. کیا ان افسران کو یہ ان لافل کمانڈ ایکسیپٹ کرنی چاہیے تھی؟ یہ سوال ہے آج کا. چادر اور چار دیواری کے تحفظ کو پامال کرنا میری نظر میں, ہر پاکستانی کی نظر میں, ایک ان لافل کمانڈ ہے, غیر قانونی حکم ہے, اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا. لیکن ان اداروں نے عمل کیا. یہ معاملات بہت سنگین ہیں. آئین کو توڑا گیا, صوبے کی اتھارٹی کو چیلنج کیا گیا, صوبے کے افسران کو اغوا کیا گیا. یہ معمولی باتیں نہیں ہیں, اور ساری بات وزیر اعظم کے دفتر میں جاتی ہے. آج وزیر اعظم کو جواب دینا پڑے گا, جواب دینا ہوگا. پاکستان کے عوام بھی پوچھتے ہیں, جب اس عہدے پہ آئے تھے جو حلف اٹھایا تھا اس کو پڑھ لیں. نہ صرف اپنا حلف توڑا بلکہ اپنے جو افسران تھے ان کو بھی حلف توڑنے کا حکم دیا. یہ بات یہاں پہ رکے گی نہیں, یہ رک سکتی نہیں ہے, رکنی چاہیے نہیں ہے. یہ وہی بات ہے جو پی ڈی ایم کہہ رہی ہے, یہ وہی بات ہے جو پاکستان کے عوام کہہ رہے ہیں. جب ملک کا وزیر اعظم اپنے کام چھوڑ دے, عوام کی تکلیف, ملک کی معیشت کو چھوڑ دے, وہ چادر اور چار دیواری کے تحفظ کو پامال کرنے میں لگ جائے, تو پھر اس ملک کا کیا بنے گا؟ اب ہمیں تو توقع یہ تھی, اور ہم نے انتظار کیا کہ اس ملک کی عدلیہ, کیونکہ معاملہ تو عدلیہ تک جا پہنچا ہے, صوبے وفاق میں ٹکراؤ ہے, فوج کو ملوث کر دیا گیا ہے, یہ فیصلے کون کرے گا؟ ہمیں توقع یہ تھی کہ ہماری عدالتیں جو صبح موٹر نوٹس لیتی رہی ہیں سیکرٹری صاحبان کے تبادلے کا, بہت سی مثالیں موجود ہیں, خود نوٹس لیا عدالت عدلیہ نے, بڑی عدالتوں نے افسران کے تبادلے کا. آج ایک افسر کو اغوا کر لیا اور عدالتوں نے نوٹس نہیں لیا. آج آئین کو توڑا گیا, عدالتوں نے نوٹس نہیں لیا. ہم نے تو اس ملک کو وزیر اعظم پر ایک ویزا رکھنے پر نکالا, صبح موٹر نوٹس لے کر. آج جب ملک کا آئین خطرے میں ہے, ملک کا آئین پامال ہو رہا ہے, چادر اور چار دیواری کا تحفظ پامال ہو رہا ہے, ہماری عدالتیں خاموش بیٹھی ہیں. یہ باتیں سوچنے کی ہیں, لمحہ فکری ہم سب کے لیے, اس ملک کے لیے لمحہ فکری. ہم کر کیا رہے ہیں, ہم کہاں پر جا رہے ہیں, اس کا جواب دہ کوئی ہے؟ اگر آئی جی پولیس محفوظ نہیں ہے, چادر اور چار دیواری کا تحفظ نہیں ہے, تو پھر کوئی بھی یہاں محفوظ نہیں ہے. یہ باتیں ہیں جو ہم نے عوام کے سامنے رکھنی تھی, کیونکہ انویسٹیگیشن کیسے ہوگی, کون کرے گا, اس کا کوئی تعین کرنا مشکل ہے. ہمیں توقع یہ بھی تھی کہ سینٹ اس معاملے کو اٹھائے گی, جو صوبے اور وفاق کے درمیان رشتے کو برقرار رکھتی ہے, جو صوبے کے معاملات کا تحفظ کرتی ہے, اس کو اٹھانا چاہیے. سینٹ کی کمیٹی بننی چاہیے.
جو جائے اور دیکھے کہ صوبہ سندھ کے اندر کیا ہوا، اس کے آئی جی کے ساتھ کیا ہوا، وہاں کس طرح چادر اور چار دیواری کو پامال کیا گیا۔ لیکن سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ آپ آج ارباب اقتدار کی سوچ دیکھیں کہ منصوبہ بنایا جاتا ہے، 2 وفاقی ادارے ملوث کیے جاتے ہیں، ان کو حکم دیا جاتا ہے کہ ایف آئی آر درج کرو، اور صبح کے 7 بجے مریم نواز صاحبہ کے ہوٹل کے کمرے کا دروازہ توڑ کر چادر اور چار دیواری کو پامال کر کے ہراساں کرو، ورنہ گرفتار کرتے نا مریم نواز کو بھی، ان کا نام بھی اس جعلی ایف آئی آر میں درج ہے۔ آج معاملات غیر معمولی نوعیت کے ہو چکے ہیں، لیکن ہمیں افسوس ہے کہ پارلیمان بھی مفلوج ہے، عدالتیں بھی خاموش ہیں۔ آج انصاف مریم نواز صاحبہ کو کہاں سے ملے گا؟ آئی جی پولیس کو کہاں سے ملے گا؟ سندھ کے عوام کو کہاں سے ملے گا؟ یہ سوال ہیں جن کا جواب جاننا آج سارا پاکستان انتظار کر رہا ہے۔ بہت شکریہ۔ آپ لوگوں نے پی ڈی ایم نے خاص طور پر بلاول نے پریس کانفرنس کر کے فوج سے مدد مانگی ہے، اس پہ آپ کیا کہیں گے کہ کیا طاقت کا اور انصاف کا موقع وہی گھر ہے جہاں پہ جسے آپ استعمال لگاتے ہیں؟ نہیں، یہ رابطے کی بات نہیں ہے، چونکہ 2 وفاقی ادارے ملوث ہیں جن کے تمام اعلیٰ افسران اور دیگر افسران فوج سے آتے ہیں۔ جب حکومت کچھ کرنے سے قاصر ہے، جب حکومت نے کوئی رابطہ نہیں کیا، بلکہ شواہد یہ ہے کہ یہ سارا کام وزیر اعظم نے کروایا ہے، تو پھر بلاول صاحب نے یہ موضوع سمجھا کہ وہ چیف آف آرمی اسٹاف سے درخواست کریں کہ آپ پتہ کریں، یہ افسران آپ کے ہیں، آرمی ایکٹ کے تحت ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ اپنے افسران سے پوچھیں کہ یہ معاملہ کیسے پیش آئے۔ ایک چیز میں بھی کہہ رہا ہوں، جی ایک چیز میں بھی اور ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیے، آپ کو معلوم ہے کہ یہ وزیر اعظم عمران احمد نیازی صبح شام ایک تسبیح پڑھتا ہے، میں این آر او نہیں دوں گا، این آر او نہیں دوں گا، اور عمران نیازی نے سپر این آر او کس کو دیا ہے؟ کلبھوشن یادیو کو۔ کل اسٹینڈنگ کمیٹی لا سے زبردستی بلڈوز کر کے قانون پاس کرایا گیا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ کلبھوشن یادیو کو اپیل کا حق دیا جائے۔ یہ اپیل کا حق اس کے پاس جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں پاکستانی حکومت نے دلائل دیے تھے، ان کی روشنی میں ہمارے مروجہ قوانین کے اندر موجود ہے۔ ہم نے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں اپنے کیس کو پلیڈ کرتے ہوئے کہا تھا کہ ملٹری کورٹ کی سزائے موت کے خلاف ہمارے ہائی کورٹ میں اپیل کرنے کا قانونی حق موجود ہے، اور ہم نے مثالیں دی تھیں کہ پشاور ہائی کورٹ نے ملٹری کورٹ سے سزائے موت پانے والے کئی افراد کی سزاؤں کو تبدیل کیا ہے۔ میں سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ قانون موجود ہے تو پھر ایک کلبھوشن یادیو کے نام سے اس کے لیے ایک پرسن اسپیسیفک لا بنانا، ان حالات میں کہ جب کشمیر کے اندر بھارتی سیکیورٹی فورسز نے آگ اور خون کا بازار گرم کر رکھا ہے، یہ کون سی قومی غیرت ہے؟ یہ کون سی قومی پالیسی ہے؟ یہ کون سا قومی مفاد ہے جس کا یہ تقاضا ہے کہ بھارتی جاسوس کے لیے عمران نیازی کی حکومت ایک سپر این آر او نکالے؟ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ انہوں نے کشمیر کا سودا کیا ہوا ہے۔ اگر کشمیر کا سودا نہ کیا ہوتا تو کبھی بھارت کو جرأت نہ ہوتی کہ وہ مقبوضہ کشمیر پر اپنا تسلط قائم کرتا اور اس کو
भारत के अंदर इसकी मुतनाज़ा हैसियत ख़त्म करके मुदगम कर लेता, मर्जर कर लेता उसका अपनी फेडरेशन के अंदर। ये वो ख़तरात हैं जिनसे हम कौम को आगाह करना चाहते हैं। ये इमरान अहमद नियाज़ी सिर्फ इंतकाम का एजेंडा रखता है, ये सिर्फ अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए हर सौदा करना चाहता है और इसको फॉरेन फंडिंग के ज़रिए मुल्क पे मुसल्लत इसलिए किया गया था कि पाकिस्तान की ताकत को नुकसान पहुंचाया जाए। वो पाकिस्तान की ताकत जो मईशत की बहाली से और सी पैक से एक मजबूत इक्तसादी ताकत बन रही थी, आज इसने पाकिस्तान की मईशत को मफलूज कर दिया है, तबाह कर दिया है, ग्रोथ रेट ख़त्म हो गई है, मुल्क हाईएस्ट इन्फ्लेशन में है। आज आम शहरी, आज आप खबरें सुने, पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या है? महंगाई। दूसरा मसला क्या है? महंगाई। और तीसरा बड़ा मसला क्या है? महंगाई। लेकिन इमरान अहमद नियाज़ी के लिए सबसे बड़ा मसला ये है कि ये मुस्लिम लीग नून की क़यादत के ख़िलाफ़ झूठे मुकदमे कैसे कायम कर सकता है। इमरान नियाज़ी की पहली मीटिंग भी इन मुकदमों के हवाले से होती है और दिन की आखिरी मीटिंग भी इन मुकदमों के हवाले से होती है। उसे अवाम से, उनके मफाद से, महंगाई से, बेरोज़गारी से, कश्मीर के मसले से कोई दिलचस्पी नहीं है। आज जैसे शाहिद साहब ने कहा कि हम ये मुकदमा कौम के सामने रखना चाहते हैं कि जहां आईजी के अगवा का मसला है, वहां कौम की बेटी के चादर और चार दीवारी के तहफ़्फ़ुज़ का मसला है। अगर इस चीज़ को एड्रेस ना किया गया तो किसी की माँ, बहन, बेटी की हुर्मत महफूज नहीं रहेगी। हम इस चीज़ पर आवाज़ उठाएंगे, एहतजाज भरपूर जारी रखेंगे जब तक कि इस वाक़े में मुलव्वस जो असल किरदार है इमरान अहमद नियाज़ी, उसको कानून के कटहरे में नहीं खड़ा किया जाता। सर ये बताइए, दोनों से मेरा सवाल है सर जी, कि जो ये कार्रवाई हुई, ज़ाहिर है चादर और चार दीवारी का तक़द्दुस पामाल हुआ, तो क्या मुस्लिम लीग नून अपने तौर पर सुप्रीम कोर्ट या मुतल्लिका सिंध हाई कोर्ट में पटिशन फाइल करेगी इस तरह की कि ये वाक़या हुआ है, चादर और चार दीवारी का तक़द्दुस पामाल हुआ, और क्या मुकदमे को परसू करेगी ज़ाती हैसियत में, जिस तरह आपने कहा दरख्वास्त दी? देखिए, चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ पामाल हुआ, सिर्फ बात वहाँ ख़त्म नहीं होती। आईजी को अगवा किया गया, वो चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ पामाल करने के लिए। अगवा किसने किया? वफाकी इदारों ने। हुक्म कौन दे सकता है? वज़ीर आज़म। ये मामूली बात है। हमें तो तवक्को ये थी कि अदालतें खुद नोटिस लेंगी। हमने FIR की दरख्वास्त दे दी है। अगर वहाँ FIR दर्ज नहीं हो सकती, हमने नॉमिनेशन नहीं किया, हमने कहा जी गैर मुतल्लिका शख्स ने ये काम किया है, उसमें सारी बातें लिख दी हैं। अब हमें उम्मीद है अदालतें सू मोटर नोटिस लेंगी इस मामले का। नहीं लेंगी तो हम अपना कानूनी हक महफूज रखते हैं। साहब ये बताइएगा कि नून लीग की जो सदर मरियम नवाज के हवाले से भी कहा जा रहा है कि उनकी जमानत मंसूख की जा रही है, तो ख्वाजा आसिफ के हवाले से हुकूमत की बुला देंगे। क्या ऐसी भी रिपोर्ट्स आपके पास पहुंची है? ज़्यादा दबाव जो है वो नून लीग पर लाया जाएगा? दबाव तो हुकूमत पर नजर आता है। अगर ये काम आज हुकूमत सोचे जो ये करेगी, ये ऐसी एक जो चादर और चार दीवारी के तहफ़्फ़ुज़ को पामाल करने से नहीं रुकी, वो हर काम करेगी। आज नायब चेयरमैन की जेब में है, वो हर काम करेंगे। हम इन चीज़ों से नहीं घबराते, अवाम को कबूल नहीं करते। इनको इल्म ही नहीं अदारे कैसे काम करते हैं। उससे ये तासुर मिल रहा है कि शायद कि हुकूमत मज़ीद जो है वो सख्त इक़दाम करना चाह रही है। इसके ऊपर आप क्या? चादर और चार दीवारी से सख्त इक़दाम क्या होगा?
اس کو پامال کر چکے ہیں. سختی سے کام نہیں چلے گا, آج جواب دینا پڑے گا. آج وزیر اعظم نے جواب دینا ہے کہ اس نے کیوں رینجرز کو استعمال کیا, اس نے کیوں انٹر سروس انٹیلیجنس کو استعمال کیا. یہ جواب دینا پڑے گا. کیوں سندھ کے آئی جی کو اغوا کیا گیا. یہ گورنر سندھ کی قربانی سے کام نہیں چلے گا. اس کا کیا تعلق ہے؟ یہ مشیر کرائے کے رکھے ہوئے جو مرضی کہتے رہیں, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. جب آپ کے پاس دلیل نہ ہو تو پھر الزامات ہی رہ جاتے ہیں. جب دلیل نہ ہو پھر جھوٹ بولا جاتا ہے. حق جو ہے وہ چھپتا نہیں ہے. ہم دیکھ رہے ہیں, ہم نے ایف آئی آر دے دی ہے. اگر پی ٹی آئی کے ورکر کی جھوٹی ایف آئی آر رات کو درج ہو سکتی ہے آئی جی کو اغوا کے بعد, تو ہمیں امید ہے کہ آئی جی کے اغوا کے بغیر یہ ایف آئی آر بھی درج ہو جائے گی. تھینک یو. اسلام آباد میں لیگی رہنما میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. احسن اقبال کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان کا پہلا, دوسرا اور تیسرا مسئلہ مہنگائی اور صرف مہنگائی ہے. عمران, مسئلہ یہ ہے کہ نون لیگ کے خلاف صرف جھوٹے مقدمے کیسے کر سکتا ہوں. اور دوسری جانب کے پی کے وزراء نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. جن کا یہی کام ہوتا ہے کہ اس بندوبست کا انتظام کریں, اور پھر ہمارے بہت سے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ہیں, وہ بھی اس آرگینوگرام کے تحت ہمارا جو اسٹرکچر ہے ہم یہ کام کرتے ہیں. نیکسٹ, یہ وہ ریونیو کا خاکہ ہے, ریونیو کورٹس کا. جس طرح بیسیکلی سٹیزن کو ہوتا ہے کہ کہیں اس کے قریب ایک عدالت ہو کہ جہاں اس کا مسئلہ حل ہو, کسی بھی سول کورٹ میں ہوتا ہے, کرمنل کورٹ میں, اسی طرح ریونیو کورٹس کے بھی تقریباً 4 لیئرز ہیں. اور پھر اپیل کا حق دیا گیا ہے. اپیل کا حق اسی لیے ہے کہ اگر ایک کورٹ سے کسی وجہ سے کوئی صرف نظر ہو جائے تو دوسری عدالت, تیسری عدالت, یہ اس کی ہائرارکی بتائی. تو پہلا واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے.